ख्वाब के अंदर बकरी देखना या बकरा देखना या बकरे के ऊपर सवार होना या बकरे का सींग तोड़ना या बकरे का चमड़ा उतारना या बकरे का गोश्त खाना या ख्वाब के अंदर बकरी को देखना और बकरी ख़रीदना, बकरी घर लेके आना और बकरी या बकरे के मुतालिक मुख्तलिफ ख्वाब देखना, इसकी ताबीर इस वीडियो में आप जानेंगे। हज़रत इब्न सीरीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ख्वाब के अंदर बकरा मर्द है और बकरी औरत है। यानी अगर किसी ने ख्वाब के अंदर बकरा देखा है तो इसको किसी मर्द के मुतल्लिका काम पड़ेंगे, और अगर किसी ने बकरी देखी है तो इसको औरत से और औरत के कामों से मुतल्लिक ताबीर किया गया है। अगर ख्वाब में कोई शख्स देखता है कि नामालूम बकरे को इसने मारा है, वो नहीं जानता कि ये बकरा किसका है और इसको इसने मारा है, तो ये इस बात की दलील है कि किसी बड़े आदमी पर ये फतह पाएगा या किसी बड़े आदमी से इसका मामला होगा और इसको उसके साथ मामले में कामयाबी हासिल होगी। और अगर कोई देखे कि बकरे का चमड़ा इसने उतारा है, यानी उसकी खाल उतारी है, तो इस बात की दलील है कि इसको किसी न किसी जगह से बहुत ज़्यादा माल मिलेगा और इस माल को ये जमा भी करेगा। और अगर कोई शख्स देखता है कि इसने बकरे का गोश्त खाया है, तो ये इस बात की दलील है कि किसी न किसी जगह से इसको माल हासिल होगा और इसको इस्तिफ़ादा हासिल होगा। और अगर किसी ने ख्वाब के अंदर ये देखा है कि कोई शख्स किसी बकरे पर बैठा है और बकरे को वो चला रहा है, तो इसकी ताबीर मुअब्बिरीन ने ये की है कि वो किसी बड़े आदमी से मकरो फ़रेब करेगा, दगाबाजी करेगा, धोखा करेगा और धोखे से पैसे वसूल करेगा या धोखे से माल हासिल करेगा या धोखे से फ्रॉड से उससे कोई मनफ़त हासिल करेगा। और अगर कोई ये शख्स देखता है कि बकरे ने इसको पुश्त से गिरा दिया है, यानी अगर कोई शख्स बकरे पर सवार हुआ और बकरे ने इसको अपनी पुश्त से गिरा दिया, तो ये इस बात की दलील है कि वो जो शख्स है वो साहिब जाहो हशम से गिर जाएगा। उसकी मुआशरे के अंदर, सोसाइटी के अंदर अगर कोई इज़्ज़त है, कोई मुकाम है, तो वो मुकाम से गिर जाएगा। उससे कोई ऐसा फ़ेल सरजद हो जाएगा, कोई बात, कोई काम ऐसा सरजद होगा जिसकी वजह से कम्युनिटी में उसकी अगर कोई इज़्ज़त है, कोई मुकाम है, तो वो गिर जाएगा। अगर किसी ने ऐसा ख्वाब देखा है तो उसे इंतहाई मोहतात रहना चाहिए। अगर किसी ने ख्वाब में देखा है कि उसने बकरे के दोनों सींग तोड़ डाले हैं, तो इससे मुराद ये है कि ये शख्स कोई काम करने वाला है लेकिन इसका अमल इसको रोकेगा, यानी ये काम से बाज रहेगा। कोई भी इरादा कर रहा है, किसी भी काम करने का इरादा कर रहा है, तो ये शख्स इस अमल से रुक जाएगा और बाज रहेगा। अगर किसी ने ये ख्वाब देखा है कि बकरे के बाल बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो इस बात की दलील है कि इस शख्स को बहुत ज़्यादा माल मुस्तकबिल करीब या बाईद में नसीब होगा और बहुत ज़्यादा मालो मनाल इसको हासिल होगा। अगर कोई शख्स ये ख्वाब देखता है कि उसने बकरे या बकरी की ऊन से बना हुआ धागा लिया है, जिसे हम पशम कहते हैं, वो पशम उसने हासिल की है, तो इस बात की दलील है कि इसको अपने बेटों, अपने फ़र्जंद के माल से फ़ायदा हासिल होगा। अपने बेटों की वजह से इज़्ज़त मिलेगी, अपने बेटों की वजह से माल मिलेगा और इसको कोई ना कोई उनसे मनफ़त मिलेगी। और अगर कोई ख्वाब में ये देखता है कि उसने बकरी हासिल की है और किसी ने इसको तोहफे में बकरी दी है, तो ये इस बात की दलील है कि वो किसी औरत से अपने ताल्लुकात को इस्तवार करेगा। कोई औरत इसके निकाह में आएगी, इसकी दोस्ती में आएगी या इसके साथ कोई ताल्लुक़ कायम करेगी। हज़रत करमानी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स बकरी का दूध निकाल कर पीता है, तो ये इस बात की दलील है कि किसी औरत से इसको बेपनाह माल हासिल होगा या किसी औरत से ये मनफ़त पाएगा या किसी औरत से ये फ़ायदा उठाएगा। ये ख्वाब देखना इंतहाई अच्छा है और किसी औरत से मनफ़त मिलने की दलील है। और अगर देखे कि बकरी को इसने ज़बा किया है और इसका गोश्त भी खाया है, तो ये इस बात की दलील है कि इस औरत से इसकी ज़रूरत पूरी होगी। वो माली भी हो सकती है, जिस्मानी भी हो सकती है, नफसानी भी हो सकती है, अगर किसी ने ख्वाब के अंदर किसी बकरी को ज़बा किया है। और अगर कोई शख्स देखता है कि इसने किसी बकरी का गोश्त खाया है और बकरी को गोश्त खाने के लिए ज़बा किया है, तो इस बात की दलील है कि ये जिस औरत से निकाह करेगा, इस औरत से इसको फ़ायदा हासिल ना होगा, या यूँ कह लीजिए इसकी ज़िंदगी के जो शब रोज़ हैं इस औरत के साथ सही नहीं गुजरेंगे और वह औरत इसके लिए बाइसे तस्कीन नहीं होगी। अगर किसी की शादी का मामला चल रहा है, अगर किसी की निकाह की बात चल रही है, अगर किसी की मंगनी की बात चल रही है, तो अगर उसने इस मौजूदा दौर में इस ख्वाब को देखा है तो वहाँ पे शादी या निकाह या मंगनी न करे, इसके लिए यही बेहतर है। और अगर कोई शख्स देखता है कि वो बकरी को घर से बाहर निकाल रहा है, तो ये इस बात की दलील है कि वह औरत को तलाक दे देगा या औरत के साथ इसके ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे या बिगाड़ पैदा हो जाएगा।
اور اگر کسی شخص نے ایسا خواب دیکھا ہے کہ وہ بکریوں کا جو ریوڑ ہے یہ گھر میں اس نے رکھا ہوا ہے، یا کسی جگہ پر بکریوں کا ایک بہت بڑا ریوڑ ہے اور وہ اس کی ملکیت ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس شخص کو جس نے یہ خواب دیکھا ہے بہت زیادہ مال ملے گا اور مال غنیمت حاصل ہوگا، یعنی ایسا مال جو کسی بھی محنت کے بغیر اسے حاصل ہوگا، جسے رزق کریم کہتے ہیں کہ ایسی روزی ملے گی، ایسا مال ملے گا کہ جس پہ اس نے محنت نہیں کی ہوگی، بغیر محنت کے اس کو پھل ملے گا، بغیر محنت کے اس کو صلہ ملے گا اور بے پناہ اس کے پاس مال ہوگا۔ اور اگر دیکھتا ہے کہ بکریوں کا ریوڑ جنگل میں یہ چرا رہا ہے اور جہاں چاہتا ہے وہ لے جاتا ہے، یعنی اس کے پاس بہت زیادہ بکریاں ہیں اور بکریوں کا ایک ریوڑ ہے جسے یہ جنگل میں چراتا ہے اور جہاں چاہتا ہے اپنی مرضی سے لے جاتا ہے، تو یہ شخص جو ہے وہ عرب و عجم کی ولایت پر حاکم ہوگا، یعنی اس کو اپنی سوسائٹی میں، اپنے ملک میں جہاں پہ جاب کرتا ہے وہاں پہ، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے حلقہ یا احباب میں عزت سے نوازا جائے گا اور اس کا مقام و مرتبہ بڑھ جائے گا۔ اور علامہ جابر مغربی کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے یہ خواب دیکھا ہے کہ اس نے بکری کا گوشت کھایا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہوگا کہ یہ تھوڑے عرصے کے لیے بیمار ہوگا لیکن جلد ہی شفا یاب ہو جائے گا۔ اور اگر کسی نے خواب کے اندر بکری کا چمڑا یا اس کا ریشم یا دودھ خواب میں دیکھا ہے تو یہ خیر و برکت ہے۔ بکری کا چمڑا، اس کی کھال دیکھی ہے یا اس کا پشم یعنی اس کی اون سے بنا ہوا دھاگا دیکھا ہے یا اس کا دودھ دیکھا ہے یا پیا ہے تو یہ دیکھنا خیر و برکت ہے، منفعت ہے اور بہت اچھا خواب ہے اور مال سے تعبیر کیا گیا ہے جو اس کو ملے گا۔ اور اگر دیکھتا ہے کہ بکری کا بچہ اس کو کسی نے دیا ہے، اس کو کسی کی طرف سے گفٹ کیا گیا ہے یا اس نے خود خریدا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے ہاں ایک مبارک بیٹا پیدا ہوگا اور ایک ایسا بچہ پیدا ہوگا جو اس کے لیے مبارک ثابت ہوگا۔ اور اگر یہ دیکھتا ہے کہ بکری کے بچے کو اس نے مارا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا جو فرزند ہے، اس کا جو بیٹا ہے وہ ہلاک ہوگا یا اس کو نقصان پہنچے گا یا وہ بیمار ہوگا۔ اور اگر کسی حاملہ عورت نے ایسا خواب دیکھا ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کے بچے کو کوئی جزوی نقصان پہنچے۔ اور اگر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ اس نے بکری کے بچے کا گوشت کھایا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ جو اس کا فرزند ہے، اس کا بیٹا ہے، اس کے مال سے اس کو کچھ حصہ ملے گا، اس کے مال سے کچھ کھائے گا۔ جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کسی نے خواب کے اندر نر بکرا دیکھا ہے اور نر بکرے کے اوپر وہ سوار ہوا ہے، اس نے وہاں پہ سواری کی ہے، اس خواب کو سرداری سے تعبیر کیا گیا ہے کہ وہ اپنے قبیلے کا سردار ہوگا، عام لوگوں میں اس کو عزت ملے گی، معاشرے اور سوسائٹی میں اس کو ایک مقام ملے گا اور اس کی جو سیلف رسپیکٹ ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ اور حضرت جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ جو کوئی خواب کے اندر بکری کو خریدتا ہے یا بکرے کو خرید کر وہ گھر لے جاتا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے گھر میں اگر فقر و فاقہ ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مال و منال ملے گا، فقر و فاقہ ختم ہو جائے گا، اس کے اوپر تونگری آ جائے گی، اس کے حالات بہت بہتر ہو جائیں گے۔ اگر درویشی ہے، حالات اس کے اچھے نہیں ہیں تو وہ درویشی دور ہو جائے گی، وہ مالدار ہو جائے گا۔ اگر اس نے کوئی کام سٹارٹ کیا ہے، کوئی پروجیکٹ سٹارٹ کیا ہے اور یہ خواب دیکھا ہے کہ وہ بکرے کو خرید رہا ہے یا بکری کو خریدا ہے تو یہ پروجیکٹ میں اس کو کامیابی ملے گی اور اس کی غریبی دور ہو جائے گی اور امیری آ جائے گی اور اس کے پاس مال آئے گا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ بکری کا خواب میں دیکھنا اور اس کا گوشت کھانا یہ مال جمع کرنے سے تعبیر کیا گیا ہے، یعنی اس شخص کو مال حاصل ہوگا، امیر ہو جائے گا اور کسی نہ کسی جگہ سے اس کو مال ملے گا۔ اور حضرت جابر مغربی رحمہ اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ بکری کا دیکھنا اور کھانا اور اس کا گوشت اگر وہ مزیدار ہے اور اچھا ہے تو اس کو کسی اپنے دوست سے فائدہ حاصل ہوگا، خیر حاصل ہوگی۔ اور اگر اس نے بکری کا گوشت یا بکرے کا گوشت کھایا ہے اور وہ گوشت بے مزہ تھا اور اس کو اس کے کھانے سے لذت حاصل نہیں ہوئی تو عن قریب، مستقبل قریب یا بعید میں اس کو غم ملے گا، کوئی پریشانی ملے گی اور اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی معاملات پیش آئیں گے۔ اگر آپ اپنے خواب کی کوئی تعبیر پوچھنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ نمبر جو اسکرین پہ شو ہوتا ہے، آپ اس کے اوپر اپنا وائس میسج بھیج کے اپنے خواب کی فوری تعبیر حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک ضرور کریں۔ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ خوابوں کی تعبیر کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا ڈھیروں خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اپنے خوابوں کی تعبیر جاننے کے لیے شاہد رضا اسلامک زون یوٹیوب چینل کو